आयशा सदीका साहबा ने त्रिगड़ी गुजरांवाला से पूछा है। वो कहती हैं कि हक महर मुकर्रर करने का मेयार क्या है, ये किस तरह फैसला होगा कि कितना हक महर जो है वो रखना चाहिए, मर्द कैसे करेगा या औरत को इसके लिए कैसे जो है वो अंदाज़ा होगा कि कितना उसके लिए महर होना चाहिए। तो इस सवाल के साथ हम चलते हैं मुकर्रम मोहतरम मौलाना मुबश्शिर अहमद कालू साहब के पास। जी, बात यह है कि कुरान करीम कहता है कि जब किसी शख्स का किसी खातून से निकाह हो तो वो उस निकाह के नतीजे में अपनी बीवी को महर अदा करे। अब चूंकि इस महर की अदायगी खामंद के ज़िम्मे है, इसलिए कुदरती बात है कि वो महर और उसकी तायीन खामंद की इस्तिताअत पे उसका दारोमदार है। चुनांचे कुरान करीम ने एक उसूली रहनुमाई फरमाई, फरमाया ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह ताला किसी इंसान पर उसकी ताकत से बढ़कर कोई बोझ नहीं डालता। हर इंसान को खुदा ताला उतनी ही बात का पाबंद करता है जितनी बात की पाबंदी की उसके अंदर इस्तिताअत होती है। तो इस आयत ने उसूली तौर पर यह रहनुमाई फरमाई कि जिस खामन की माली हैसियत कमजोर है उसका महर कम होगा, जिस खामन की माली हैसियत ज्यादा है वो अपनी हैसियत के मुताबिक महर ज्यादा करेगा। चुनांचे कुरान करीम ने एक मकाम पे फरमाया, वहां पर तलाक का मसला बयान हो रहा है। फरमाया कि अगर तुम किसी बीवी को तलाक दो तो तलाक के नतीजे में वह आता है तुम इहदाहुन्ना किंतारन फला ताखुजू मिन्हु शैआ। अगर तुमने अपनी किसी बीवी को ढेरों ढेर माल दे दिया हो तो फिर भी उसमें से कोई चीज वापस ना लो। अब इसमें बताया कि अगर कोई खावंद मालदार है और उसने अपना महर ढेरों की सूरत में मुकर्रर किया है जो उसकी इस्तिताअत के अंदर है, तो वो उस महर को खुदा न खास्ता चालाक नाचाकी की सूरत में वापस नहीं ले सकते। दरअसल बात यह है कि महर मुकर्रर करने की हिकमत यह है कि खामन की तरफ से उसकी बीवी को इतनी मालियत का तोहफा दिया जाए कि अगर वो चाहे तो उस माल से कोई कारोबार कर ले, उस माल से कोई जायदाद खरीद ले, उस माल को राहे खुदा में कुर्बान कर दे, उस माल से अपनी कोई ज़रूरत पूरी कर ले, उस माल को अपने वालिदैन या रिश्तेदारों की इमदाद पे खर्च कर दे, तो उसके नतीजे में उसको 2 गुना सवाब होगा। एक खुदा की राह में माल की कुर्बानी का, सदका और खैरात का, और दूसरे अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्ने सलूक का। अगर गैर रिश्तेदार की माली खिदमत की जाए तो उसका सिर्फ सवाब होता है खुदा की राह में माल की कुर्बानी का। अगर किसी रिश्तेदार की माली इमदाद की जाए तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसका दुगना सवाब होगा। एक राह खुदा में सदका और खैरात करने का, माली कुर्बानी का, और दूसरे रिश्तेदारों के साथ हुस्ने सलूक का। तो इस हिकमत के पेश नजर महर की मिकदार ना तो इतनी कलील होनी चाहिए कि वो इन हिकमतों को पूरा ही ना कर सके, और ना इतनी ज्यादा होनी चाहिए कि वो खामन की इस्तिताअत से बढ़कर हो। चुनांचे हजरत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब कोई मुझसे मशवरा ले तो मैं क्या करता हूं। हुजूर फरमाते हैं मैंने महर की तायीन 6 माह से 1 साल की आमदकी की है। फरमाया मैंने महर की तायीन 6 माह से 1 साल की आमदकी की है, यानी मुझसे कोई महर के मुतल्लिक मशवरा करे तो मैं ये मशवरा दिया करता हूं
کہ اپنی 6 ماہ کی آمد سے 1 سال کی آمد بطور مہر مقرر کر دو۔ اور یہ مشورہ میرا اس امر پر مبنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے الوصیت کے قوانین میں 10ویں حصے کی شرط رکھوائی ہے، گویا اسے بڑی قربانی قرار دیا ہے۔ اس بنا پر میرا خیال ہے کہ اپنی آمدنی کا 10واں حصہ باقی اخراجات کو پورے کرتے ہوئے مخصوص کر دینا معمولی قربانی نہیں، بلکہ ایسی بڑی قربانی ہے کہ جس کے بدلے میں ایسے شخص کو جنت کا وعدہ دیا گیا ہے۔ اس حساب سے 1 سال کی آمد جو گویا متواتر 10 سال کی آمد کا 10واں حصہ ہوتا ہے، بیوی کے مہر میں مقرر کر دینا مہر کی اغراض کو پورا کرنے کے لیے بہت کافی ہے، بلکہ میرے نزدیک انتہائی حد ہے۔ حضور کا یہ ارشاد الفضل 12 دسمبر 1940 میں شائع ہوا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ نے ایک مقام پر فرمایا ہے کہ قرآن کریم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نکاح اور شادی کا ذکر ہے۔ جب انہوں نے 2 بچیوں کی بکریوں کو پانی پلایا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نیکی اور پاک بازی کا ذکر انہوں نے اپنے باپ سے کیا تو ان کے باپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا اور یہ پیشکش کی کہ میری خواہش ہے کہ میں اپنی ایک بیٹی کی آپ کے ساتھ شادی کر دوں، مگر اس شرط پر کہ آپ 10 سال میرے ہاں میرے گھر کے امور جو ہیں وہ انجام دیں۔ تو اس سے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نے یہ استنباط کیا ہے کہ انہوں نے اپنی بیٹی کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نکاح کے لیے 10 سال کی خدمت کو اس کا مہر مقرر کیا۔ تو اس سے استنباط کرتے حضور فرماتے ہیں کہ اگر کوئی احمدی مجھ سے مشورہ مانگے تو میں اسے یہ مشورہ دیا کرتا ہوں کہ 6 مہینے سے لے کر 1 سال کی آمد کو ہے اسے وہ مہر میں مقرر کرے، مگر حضور کا یہ مشورہ ہے، حکم نہیں ہے کہ اگر کوئی انسان 1 سال سے زائد کی آمد مہر میں مقرر کر دے یا 6 ماہ سے کم کی آمد مقرر کر دے تو کیا اس کا نکاح نہیں ہوگا؟ یہ بات درست نہیں۔ ہاں، حضور نے اس کو پسند فرمایا ہے اور جس چیز کو حضور نے پسند فرمایا اسی کے مطابق اپنے مریدوں کے لیے یہ مشورہ تجویز فرمایا۔ ٹھیک ہے کان صاحب، بہت شکریہ۔